जी अस्सलाम वालेकुम बेटा। हम क्लास 11th का मैथ एक्सरसाइज 1.3 कर रहे हैं, जो हमारी नेशनल बुक फाउंडेशन है, और इसका चैप्टर 1 फेडरल बोर्ड का कॉम्प्लेक्स नंबर जो है उसको पढ़ रहे हैं। तो आज हम इसका क्वेश्चन नंबर 3 करेंगे। इससे प्रीवियस जो वीडियो थी इसके अंदर हम 1.3 का क्वेश्चन 1 2 एंड ये आई थिंक ये 3 या 4 क्वेश्चन होगा। चेक कर लीजिएगा, ये 4 है शायद, आई थिंक ना, क्वेश्चन नंबर 4 होगा ये, ठीक है। तो सॉल्व लीनियर इक्वेशन कॉम्प्लेक्स कोफिशिएंट। हमने इस लीनियर इक्वेशन को सॉल्व करना है कॉम्प्लेक्स कोफिशिएंट के साथ। अब लीनियर इक्वेशन जो है ना, आप मैं थोड़ा सा आपको ना प्रीवियस पहले बता देता हूँ कि जैसे आपने जो है ना 9th और 10th क्लास में पढ़ा, जैसे 2x प्लस 3y इज इक्वल टू 5 है, और x प्लस आपके पास 2y इज इक्वल टू 3 है। इसको लीनियर इक्वेशन बोलते हैं। इसमें ये x और y ये रियल नंबर होते हैं ना, तो इसकी पावर यहाँ पे 1 है, इसलिए इसको हम लीनियर कहते हैं, ठीक है। तो ये दो इक्वेशन है, इन दो इक्वेशन को सॉल्व करना, इक्वल का साइन हो उसको इक्वेशन बोलते हैं हम। तो इनको सॉल्व करने का मेथड क्या होता है कि ये जो x वाले होते हैं ना, इनको सेम करते हैं हम। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे 2x है, इसको भी हमने 2x बनाना है, तो इसको हम 2 से मल्टीप्लाई करवा सकते हैं, ठीक है। या आपने y वाले दो सेम करने होते हैं, जैसे यहाँ पे 3y है, ये 2y है, तो दोनों डिफरेंट है आपके पास। तो अगर इस इक्वेशन को, यानी नीचे वाला 2 है ना, इसको इससे 2 से मल्टीप्लाई करवा दें, यहाँ पे 6y बन जाएगा। और इसको आप, ये 3 है, इसको 3 से मल्टीप्लाई करें, 6y बन जाएगा। तो ये y क्या हो जाएंगे, सेम हो जाएंगे। तो या तो हमने x को सेम करना है या हमने y को सेम करना है, फिर इनको प्लस या माइनस करेंगे तो हमारा जो है वो लीनियर इक्वेशन सॉल्व हो जाएगी, यानी x या y की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास, ठीक है। तो वो वैल्यू किसी दूसरी में पुट कर देते हैं। एक तो ये मेथड होता है, हम यहाँ पे इसी मेथड को यूज़ करेंगे। डिफरेंस क्या है, फ़र्क क्या है यहाँ पे और उन क्वेश्चन में, फ़र्क ये होगा कि यहाँ पे एक्स वाई जो होंगे ना, उनकी बजाय यहाँ पे हमने कॉम्प्लेक्स नंबर में इक्वेशन दी हुई है, क्योंकि हम कॉम्प्लेक्स नंबर पढ़ रहे हैं। तो उसके अंदर आपको इक्वेशन दी हुई है, वो आपने सॉल्व करनी है। तो आ जाते हैं हम क्वेश्चन नंबर, जो हमारा इसका 3 है, ये 4 है, मुझे एग्जैक्ट नहीं है, शायद 4 होगा ना ये। तो सॉल्व द, हाँ जी 4 है, ये आपका 4 क्वेश्चन हो जाएगा। अच्छा, सॉल्व द लीनियर इक्वेशन। अब लीनियर कैसे, जैसे देखें जेड की पावर 1 है, यहाँ पे डब्ल्यू एस की पावर 1 है, तो 1 पावर है, तो लिहाजा ये लीनियर हो गई है। तो एक इक्वेशन यहाँ से लेके यहाँ तक हो गई, दूसरी इक्वेशन यहाँ से लेके यहाँ तक होगी। अब ये दो इक्वेशन है, इनको हमने सॉल्व करना है। तो कैसे बताया मेथड आपको कि आपने ये z है ना, जैसे वहाँ पे x होता था, आपने 9th-10th में पढ़ा, अब यहाँ पे z आ गया। अब इस z के साथ है 1 माइनस एयोटा। अब ये कम्प्लेक्स नंबर है, इसको बोलते हैं कम्प्लेक्स कोफिशिएंट, ठीक है। अब देखें, ये भी 1 प्लस कम्प्लेक्स नंबर है, इसको कम्प्लेक्स कोफिशिएंट बोलेंगे। तो हमने लीनियर इक्वेशन को सॉल्व करना है विद कम्प्लेक्स कोफिशिएंट, जो कोफिशिएंट है उसके कम्प्लेक्स नंबर रहेंगे, ठीक है। तो हम करेंगे क्या, इस z के साथ है 1 माइनस एयोटा, और इस z के साथ है 2। अब दोनों डिफरेंट है, अगर यहाँ पे 2z है, इधर भी 2z हो जाए, तो फिर ये दो इक्वेशन सेम हो जाएंगी। हम फिर क्या करते हैं, इस इक्वेशन में देखेंगे, इसके साथ z के साथ 2 है, इस इक्वेशन को हम मल्टीप्लाई करेंगे 2 के साथ, ठीक है। और इस साइड पे z के साथ देखेंगे क्या है, 1 माइनस एयोटा है, तो ये 1 माइनस एयोटा इसके साथ हम मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, हम यहाँ पे लिख देते हैं मल्टीप्लाइंग बाय, किसके साथ हमने मल्टीप्लाई करना है, मल्टीप्लाइंग बाय 2। इसको हमने 2 से मल्टीप्लाई करना है, और इस साइड पे हम यहाँ पे लिख देते हैं मल्टीप्लाइंग। आपने मल्टीप्लाई के पूरे स्पेलिंग लिखने, ठीक है। मल्टीप्लाइंग बाय, इस साइड पे किससे करेंगे, ये जो इस z के साथ होगा, तो ये 1 माइनस अयोटा है। मेन स्टेप यही है, अगर आपको बात समझ आ जाती है। अब इस सारी इक्वेशन को 2 से मल्टीप्लाई करेंगे, जब यहाँ से 2 से मल्टीप्लाई करेंगे, ये आ जाएगा 2 इंटू 1 माइनस अयोटा, और z आ गया, प्लस अब इसको भी 2 से करेंगे, 2 इंटू 1 प्लस अयोटा, सॉरी 1 प्लस अयोटा w इज इक्वल टू, इसको भी 2 से करेंगे, तो 2 3 जार कितना हो गया, 6 हो गया। अब कामा लगा लें। अब देखें, इसको किससे मल्टीप्लाई करना है, 1 माइनस अयोटा के साथ, ये देखें लिखा हुआ है, तो इसको हम लिख लेंगे 2, और इसको मल्टीप्लाई करेंगे 1 माइनस अयोटा के साथ, और साथ z जो है वो ऐसे ही आ गया। फिर माइनस, इसको भी मल्टीप्लाई करेंगे, ये देखें 1 माइनस अयोटा के साथ इसको भी मल्टीप्लाई कर दिया, और अब जो बाकी लिखा हुआ है वो बाकी क्या है, 2 प्लस 5 अयोटा w इक्वल,
अब इस साइड पे देखें 2 + 3 अयोटा है, इसको भी मल्टीप्लाई करेंगे 1 माइनस अयोटा के साथ, ये मल्टीप्लाई कर दिया, साथ आ गया 2 + 3 अयोटा, ठीक है। तो जब मल्टीप्लाई करेंगे तो आपने फिर सारी इक्वेशन को आपने मल्टीप्लाई करना है, आपने हाफ इक्वेशन को जो है वो मल्टीप्लाई नहीं करना। अब हम नीचे आ जाते हैं, इसको मज़ीद हल करते हैं। अच्छा, मज़ीद हल करने का मतलब ये है कि आप इसको अंदर मल्टीप्लाई करवा सकते हैं, इसको जब अंदर मल्टीप्लाई करेंगे ये आ जाएगा आपके पास 2 और सॉरी ऐसे लिख लें 2 माइनस 2 अयोटा हो गया, और साथ क्या आ गया जी, उसी तरह प्लस इस 2 को अंदर मल्टीप्लाई करें 2 प्लस 2 अयोटा आ गया, और उसके बाद डब्ल्यू इसी तरह इज इक्वल टू 6, ठीक है। अच्छा कॉमा, अब इसको भी हम हल करते हैं, ठीक है। तो अब इस 2 को भी मल्टीप्लाई करवा लेते हैं अंदर, तो ये आ जाएगा आपके पास 2 माइनस 2 अयोटा और z आ गया आपके पास, ठीक है। और नेक्स्ट आ जाएगा माइनस, इसी तरह रहने दें, और इन दोनों को मल्टीप्लाई करवा दें। अब ब्रैकेट यूज़ कर लेना, साइन चेंज होंगे। 1 को 2 से मल्टीप्लाई करेंगे आ जाएगा 2, 1 को 5 से मल्टीप्लाई करेंगे आ जाएगा 5 अयोटा। अब माइनस अयोटा को दोनों के साथ करें तो माइनस 2 अयोटा माइनस, और माइनस प्लस माइनस, और 5 के साथ करेंगे तो 5 अयोटा स्क्वायर हो गया, और बाहर इसके क्या है आपके पास डब्ल्यू जो है वो उसी तरह इक्वल, देखें इक्वल लगा लिया। ये दो भी तो मल्टीप्लाई हो रहे हैं, इनको भी मल्टीप्लाई करेंगे। 1 को 2 के साथ करेंगे आ जाएगा आपके पास 2, और प्लस 1 को 3 के साथ करेंगे 3 अयोटा हो गया। अब माइनस अयोटा को करते हैं तो माइनस 2 अयोटा और माइनस 3 अयोटा स्क्वायर, ये मल्टीप्लिकेशन आपको आती है, इतना मसला नहीं है। अब ये मज़ीद हल नहीं होता ना, इसको हमने इधर ही छोड़ देना है। अब ये जो हल हो रहा है ना उसको हम चेक करेंगे। अब यहाँ पे आ गया 2 माइनस 2 अयोटा z आ गया माइनस, अब देखें कैसे हल करेंगे। ये देखें अयोटा स्क्वायर कितना होता है -1, जब आप यहाँ पे -1 लगाएंगे ना तो 5 मल्टीप्लाई 1 तो ये +5 हो जाएगा, ठीक है। तो 2 ये और 5 ये, तो ये मतलब हमारे पास आ गया 7 यहाँ पे। अच्छा 5 +5 अयोटा और 2 अयोटा, 5 में से 2 निकाल देंगे, बाकी आपके पास आ गया 3 अयोटा। अच्छा उस तरह सेम अब हम इक्वल, ये इक्वल, अब हम इस पे आ जाते हैं, इसके साथ डब्ल्यू है, इसका डब्ल्यू लगा लें इक्वल। अब हम आ जाते हैं यहाँ पे, अब देखें अयोटा स्क्वायर कितना होता है -1, इसकी जगह लगाएंगे -1 तो ये हो जाएगा +3, तो 2 और 3 ये आ गया आपके पास 5 आ गया यहाँ पे। और नेक्स्ट क्या आ गया +3 अयोटा -2 अयोटा, 3 में से 2 निकाल देंगे, 1 अयोटा यानी हम सिर्फ अयोटा लिख लेंगे। क्लियर हो गया। अब आपने क्या करना है, इसको इक्वेशन नंबर 1 दे देना है आपने, और ये जो आएगी आपके पास इसको आपने इक्वेशन नंबर 2 दे देना है। अब अगर आप देखें तो z वाले सेम हो गए, देखें 2 माइनस 2 अयोटा z आ गया, 2 माइनस 2 अयोटा z आ गया। अब इन दो इक्वेशन को हम सब्ट्रैक्ट करेंगे ना तो हमारे पास z जो होगा वो कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, इन दो को सब्ट्रैक्ट कर देते हैं। अब हम यहाँ पे लिखेंगे सब्ट्रैक्टिंग, ठीक है, आपने सब्ट्रैक्टिंग के पूरे स्पेलिंग लिख देने हैं, सब्ट्रैक्टिंग 1 एंड 2, 1 2 को सब्ट्रैक्ट करेंगे, ये आपके पास सारी 1, तो ये आ जाएगा 2 माइनस 2 अयोटा z आ गया, प्लस नेक्स्ट आ गया 2 प्लस 2 अयोटा w आ गया इज इक्वल टू 6। ये फर्स्ट वाली लिख ली। अब इसके नीचे सेकंड वाली लिख लेंगे, ये सेकंड आपके पास ये आ जाएगा आपके पास 2 माइनस 2 अयोटा z आ गया, और माइनस बाकी दूसरी क्या आ गई 7 प्लस आ गया 3 अयोटा, और इसके साथ W है इज इक्वल टू 5 प्लस अयोटा आ गया। अब हमने क्या करना है, सब्ट्रैक्ट जब करते हैं तो हम क्या करते हैं साइन चेंज करते हैं। अब हम इनके क्या कर लेंगे साइन चेंज कर लेंगे, ठीक है। तो साइन चेंज करेंगे, ये हो जाएगा आपके पास माइनस, ये माइनस था ये हो गया प्लस। अब देखें ये प्लस है ना सारा, तो ये प्लस है तो इसके साथ यहाँ पे आएगा माइनस, ठीक है। ये माइनस ब्रैकेट क्यों लगाई, क्योंकि ये माइनस दोनों के साथ आएगा। अब देखें 2 अयोटा 2 माइनस 2 अयोटा, प्लस माइनस माइनस ये ख़त्म हो गया आपके पास। अब इसको लिखने का तरीका कैसे होगा, पहले आप ये ऊपर वाला लिखेंगे, इसके साथ प्लस का साइन है ये लिख लें ऊपर वाला। ऊपर वाला क्या है 2 प्लस 2 अयोटा w है। अब लिखेंगे नीचे वाला, ठीक है। तो नीचे वाला जो है ये देखें नीचे साइन प्लस का है, ये प्लस लगा दिया, और अब ये लिख लेंगे, ये क्या आएगा 7 प्लस 3 अयोटा w इज इक्वल टू, अब लिखेंगे ऊपर वाला, ऊपर है 6 माइनस लिखेंगे नीचे वाला, नीचे वाली वैल्यू क्या है 5 प्लस अयोटा आ गई, ठीक है।
अच्छा, अब यहाँ पे भी W है, यहाँ पे भी है। हम क्या करते हैं, इसको ले लेंगे ऐसे लिख के, W को ले लेते हैं हम कॉमन, तो बाकी इधर क्या रह जाएगा, 2 प्लस 2 अयोटा, देखिए ये कॉमन लिया हुआ है, प्लस आ जाएगा आगे 7 प्लस 3 अयोटा इज इक्वल टू 6 माइनस 5, ये माइनस अंदर मल्टीप्लाई किया, माइनस अयोटा हो गया। अच्छा, यहाँ से 2 और 7 आपके पास आ गया 9, और उसके बाद 2 एयोटा और 3 एयोटा 5 एयोटा आ गया, साथ आ गया W इज इक्वल टू, यहाँ से 6 में से 5 के बाकी 1 माइनस अयोटा आ गया। अब हम यहाँ से देखें W की वैल्यू जब निकालेंगे तो ये मल्टीप्लाई हो रहा है, उधर लेके जाएंगे डिवाइड हो जाएगा, तो W इज इक्वल टू 1 माइनस अयोटा ये वाला, और ये सारा इसके नीचे आ जाएगा 9 प्लस 5 एयोटा। अगर आपने प्रीवियस वीडियो सुनी हुई है, उसमें हमने एक्सरसाइज 1.1 में ये मैंने आपको बताया था कि कॉम्प्लेक्स नंबर में नीचे अयोटा की वैल्यू को ख़त्म करते हैं, तो उसको ख़त्म करने का तरीका भी मैंने आपको सिखाया था कि हम क्वेश्चन को रैशनलाइज कर देते हैं, यानी मतलब ये यहाँ पे मल्टीप्लाई लगा के ना, तो नीचे वाले का साथ साइन चेंज कर देते हैं, ठीक है, ये साइन चेंज कर दिया इसका मिडल वाला, तो 9 बाय प्लस 5 अयोटा। अब आ जाएगा आपके पास W इज इक्वल टू, ऊपर वाला ऊपर मल्टीप्लाई करें, 1 को 9 से किया 9 आ गया आपके पास, उसके बाद 1 को 5 से किया 5 अयोटा आ गया। अच्छा, माइनस अयोटा को करेंगे 9 के साथ, माइनस 9 अयोटा आ गया, ये माइनस माइनस हो गया प्लस आपके पास, तो ये आ गया 5 अयोटा स्केयर आ गया डिवाइडेड बाई, ये फार्मूला बन रहा है आपको पता है, ए प्लस बी और ए माइनस बी, ए का स्केयर यानी 9 का स्केयर हो गया, बी क्या आ गया आपके पास 5 अयोटा का स्केयर। तो ये कुछ बेसिक चीज़ें हैं जो हम यहाँ पे नहीं, मैं आपको बता रहा, आपको ये पता है सारा। अब यहाँ से W इज इक्वल टू, अब देखें फिर वही, ये अयोटा स्केयर की जगह आप लगाएंगे -1, जब आप यहाँ पे -1 लगाएंगे तो 5 को -1 से मल्टीप्लाई करेंगे -5 आएगा, तो 9 माइनस 5 कितना आ जाएगा आपके पास 4 आ गया। अच्छा, 9 और ये है आपके पास, तो 9 यानी दोनों माइनस के हैं तो प्लस करते हैं, ये आ गया 14 अयोटा, और डिवाइडेड बाय आपके पास यहाँ पे आ गया 81 आ गया, -25 आ गया, और अयोटा स्केयर आ गया, ठीक है, ये भी आपको पता है, 9 का स्केयर किया और 5 का स्केयर किया। अच्छा, W इज इक्वल टू 4 माइनस 14 अयोटा डिवाइडेड बाय, अब यहाँ पे लगाएंगे अयोटा स्केयर की जगह -1, जब यहाँ पे -1 लगाएंगे ये हो जाएगा प्लस, तो 81 प्लस 25 हो जाएगा, तो ये हमारे पास आ जाएगा 5 और 1 6 आ गया, और उसके बाद 8 और 2 5 और 1 6 आ गया, 8 और 2 आ गया 10, यानी 106 बन गया। अच्छा, इसमें से अगर आप कॉमन ले सकते हैं तो हम पहले कॉमन ले लेते हैं, इसमें से क्या कॉमन आता है देख लेते हैं, ठीक है। अब ऊपर से हम कॉमन ले सकते हैं, यानी अब आपके पास W इज इक्वल टू, ऊपर से 2 कॉमन आ जाता है, बाकी आ जाएगा 2 माइनस 7 अयोटा डिवाइडेड बाय आपके पास 106 आ गया। अब आप चाहे तो इसको कैंसिल कर सकते हैं, W इज इक्वल टू ये कैंसिल हो जाता है, तो ये आ जाएगा आपके पास 5 और ये आ जाएगा 3, ये 2 से कैंसिल हो जाएगा ये 2, ठीक है। तो क्या रह गया 2 माइनस 7 अयोटा डिवाइडेड बाय 53 आ गया। अच्छा, अब हम इसको तोड़ के भी लिख सकते हैं, तोड़ के कैसे, 2/53 लिख लेंगे, माइनस 7/53 और साथ अयोटा, ये हमारे पास वैल्यू आ गई किसकी, W की। अब ये जो वैल्यू है W की, इस वैल्यू को हमने पुट करना है इक्वेशन नंबर 1 में या इक्वेशन नंबर 2 में, तो हमारे पास Z की वैल्यू भी है जो वो भी आ जाएगी। अच्छा, तो अब हम यहाँ पे लिख देंगे पुटिंग दिस वैल्यू, हमारे पास यहाँ पे आएगा पुटिंग, ठीक है, W इन, ये चाहे तो आप इक्वेशन 1 में पुट कर लें, चाहे तो आप इक्वेशन नंबर 2 में पुट कर लें, तो हम लिखेंगे पुटिंग इन 1। अच्छा, पुटिंग इन 1 जब करेंगे, अब देखें मैं यहाँ पे पहले आपको इक्वेशन नंबर जो 1 है वो लिख लेता हूँ, तो फिर हम जो है इसको सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। ये देखें, ये इक्वेशन 1 थी आपके पास ये वाली, तो ये आ जाएगा हमारे पास 2 माइनस 2 अयोटा Z आ गया, और प्लस यहाँ पे आएगा 2 प्लस 2 अयोटा W इज इक्वल टू 6, ये इक्वेशन 1 थी आपकी, ठीक है। तो अब वो वैल्यू हम यहाँ पे पुट करेंगे, तो हमने किसकी वैल्यू निकाली है, हमने वैल्यू निकाली हुई है W की, तो इसका मतलब
یہ 2 مائنس 2 ایوٹا، اس کو ہم ایسے لکھ دیں گے، اس کو ہم نے ایسے لکھ دینا ہے، ٹھیک ہے؟ تو اب آپ کے پاس جو زیڈ ہے اس کو بھی ہم ایسے لکھ دیں گے، پلس ہمارے پاس 2 پلس 2 ایوٹا، اس کو بھی ہم ایسے لکھ دیں گے۔ اس ڈبلیو کی جگہ ہم اس کی ویلیو لگائیں گے جو ہم نے ابھی نکالی ہے، تو وہ ہم نے نکالی ہے 2 مائنس 7، تو وہ ہم نے نکالی ہے 2 مائنس 7 ایوٹا بائی آپ کے پاس 2 مائنس 7 ایوٹا بائی 53، تو بائی 53 از اکول ٹو ہمارے پاس یہاں پہ آ جائے گا 6، یہ ہم نے لیا۔ اب ہم اس کو کیا کریں گے، سالو کریں گے، ٹھیک ہے؟ اب دیکھیں ہم نے اس کو کیسے سالو کرنا ہے، ہم نے اس کو سالو کر کے ویلیو نکالنی ہے زیڈ کی، اب یہاں پہ ٹھیک ہے، اس کو ہم نے سالو کرنا ہے اور زیڈ کی ویلیو نکالنی ہے، تو یہ بہت ایزی ہے، کوئی اتنی پرابلم نہیں ہے۔ پہلے آپ یہاں پہ 2 مائنس 2 ایوٹا زیڈ، اس کو آپ ایسے لکھ لیں اور پلس آپ یہ والا ایسے لگا لیں۔ اب دیکھیں یہ دونوں ملٹی پلائی ہو رہے ہیں، تو ہم ان کو ملٹی پلائی کروا دیتے ہیں، تو پہلے ہم 2 کو 2 سے ملٹی پلائی کرواتے ہیں، تو ہمارے پاس آ جاتا ہے 4، 2 کو نیکسٹ ملٹی پلائی کرواتے ہیں 14 ایوٹا، اب 2 کو اس سے ملٹی پلائی کرواتے ہیں تو 4 ایوٹا، اور 2 کو نیکسٹ ملٹی پلائی کرواتے ہیں تو 14 ایوٹا اسکیئر آ جائے گا، اور ڈیوائڈیڈ بائی 53 اسی طرح از اکول ٹو 6 جو ہے وہ ایسے ہی آ جائے گا۔ اچھا پھر ہم اس کو ایسے لکھ لیں گے 2 مائنس 2 ایوٹا زیڈ آ جائے گا، پلس اس کو حل کر لیں، تو سب سے پہلے یہاں پہ نا ایوٹا اسکیئر ہے، اس کی جگہ -1 لگائیں تو یہ پلس 14 ہو جائے گا، تو 4 پلس 14 یہ آ گیا آپ کے پاس 18 آ گیا۔ اچھا 14 میں سے 4 نکال دیں گے، باقی آ جائے گا آپ کے پاس 10 ایوٹا، اور نیچے کتنا آ گیا، نیچے آ گیا 53 از اکول ٹو آ گیا 6 آپ کے پاس۔ اچھا ابھی بھی ہم اس کو 2 مائنس 2 ایوٹا زیڈ ادھر ہی رکھ لیتے ہیں، یہ آ جائے گا ہمارے پاس 6 مائنس، دیکھیں یہ پلس ہے نا، ادھر جا کے ساری ویلیو مائنس ہو جائے گی، 18 مائنس 10 ایوٹا ڈیوائڈیڈ بائی 53 آ گیا۔ اب ہم اس کا یہاں پہ لے لیتے ہیں پہلے ایلسیم، ٹھیک ہے؟ تو 2 مائنس 2 ایوٹا، تو زیڈ آ گیا از اکول ٹو، اس کا ہم لے لیتے ہیں ایلسیم، کتنا ایلسیم آ گیا 53 ایلسیم آ گیا۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے، 6 کو جو ہے ہم ملٹی پلائی کروا دیتے ہیں، کیونکہ یہ اس سے ملٹی پلائی ہوگا، تو ہمارے پاس یہاں پہ آ جائے گا 53 جو ہے اس کو ملٹی پلائی کروا لیں گے 6 کے ساتھ، تو ہمارے پاس یہ آ جائے گا 318، اور مائنس یہ آ گیا 18، اور یہ مائنس اور مائنس پلس ہو جائے گا، یہ آ گیا 10 ایوٹا آپ کے پاس۔ اچھا اب نیکسٹ آ جاتا ہے، اس کو مزید جب ہم حل کریں گے تو پھر کیا بنے گا، 2 مائنس 2 ایوٹا زیڈ از اکول ٹو، اب دیکھیں نا یہ آپ اس میں سے اس کو مائنس کر دیں گے، یعنی آپ کے پاس جو بن رہا ہے 318، اس میں سے 18 نکال دیں تو باقی آ گیا آپ کے پاس 300، اور پلس یہ آ گیا 10 ایوٹا، اور نیچے کتنا آ گیا 53 آ گیا۔ اچھا لاسٹ رہ گیا ہمارے پاس زیڈ از اکول ٹو، یہ آ گیا آپ کے پاس 300 پلس 10 ایوٹا ڈیوائڈیڈ بائی 53۔ اب دیکھیں یہ ملٹی پلائی ہو رہا ہے نا، جب آپ ادھر لے کے آئیں گے تو یہ ڈیوائڈ ہوگا، تو ڈیوائڈ ہوگا یہ آپ کے پاس ایسے آ جائے گا، ٹھیک ہے؟ اب ابھی میں نے آپ کو بتایا ہے کہ ایوٹا کی جو ویلیو ہے وہ آپ کے پاس نیچے نہیں ہونی چاہیے، تو لہٰذا اب ہم کیا کریں گے، اس جو ایوٹا کی ویلیو ہے اس کو ہم نے ختم کرنا ہے، تو ہم اس کو کیا کر لیں گے، ریشنلائز کر لیں گے، ٹھیک ہے؟ تو ریشنلائز کر لیں گے، یہ 53 بے شک ایسے رہنے دیں، 2 مائنس 2 ایوٹا یہاں پہ ملٹی پلائی لگائیں اور یہ والا سائن چینج کر لیں، آپ بے شک 53 کو نہ بھی لکھیں، تو یہ پلس ہو گیا، یہ 2 اور پلس 2 ایوٹا ہو گیا۔ اب ہم کیا کرتے ہیں، اب ہم اس کو مزید حل کرتے ہیں جب، تو ہمارے پاس دیکھیں ابھی کیا بنے گا، اب ہمارے پاس آ جائے گا، ان کو ملٹی پلائی کر لیں گے تو زیڈ از اکول ٹو 300 ملٹی پلائی 2 آپ کے پاس آ گیا 600، اور 300 ملٹی پلائی پھر 2 آ گیا، تو یہ بھی آپ کے پاس آ گیا 600 ایوٹا آ گیا۔ اب 10 کو ملٹی پلائی کریں تو 10 ملٹی پلائی 2 تو 20 ایوٹا آ گیا، اور 10 کو پھر ملٹی پلائی کیا تو ہمارے پاس 20 ایوٹا اسکیئر آ گیا، ڈیوائڈیڈ بائی یہ والا 53 ایسے ہی آ گیا، اور یہ دیکھیں اے مائنس بی اے پلس بی، اے کا اسکیئر یعنی 2 کا اسکیئر ہو گیا، مائنس بی کا اسکیئر 2 ایوٹا کا اسکیئر ہو گیا۔ اچھا اب ہمارے پاس آ گیا اوپر والا، یہاں پہ جب ہم ایوٹا اسکیئر کی ویلیو لگائیں گے مائنس آئے گا تو یہ -20،
تو ہم 600 میں سے 20 نکال لیں گے تو ہمارے پاس 580 آ جائے گا. اوکے 600 پلس یہ تو یہ بن جائے گا آپ کے پاس 620 ایوٹا بن گیا. نیچے آ گیا ہمارے پاس یہ 53 ایسے ہی آ گیا اور 2 کا اسکیئر ہو گیا 4 مائنس 2 کا اسکیئر ہو گیا 4 اور ایوٹا کا بھی اسکیئر ہو گیا. اچھا اب مزید اس کو سمپلیفائی کریں گے 580 پلس آ جائے گا 620 ایوٹا ڈیوائیڈڈ بائی یہ کیا ہوتا ہے ایوٹا اسکیئر کی جگہ -1 لگائیں گے یہ پلس ہو جائے گا یعنی آپ کے پاس 4 + 4 8 آ جائے گا اور 8 کو 53 سے ہم ملٹیپلائی کروا لیں گے. ٹھیک ہے تو ہم 8 ملٹیپلائی ہمارا 53 آئے گا تو ایکول ہمارے پاس آ جائے گا 424 تو یہ ہمارے پاس آ گیا 424 آ گیا. اوکے کلیئر ہو گیا. اب ہم اس میں سے کیا کریں گے ہم اس میں سے لے لیں گے کامن. ہم نے کیا کرنا ہے اس میں سے لینا ہے کامن تو کامن آپ لیں گے کوشش کرنا آپ نے جو کامن جو بڑی ویلیو ہے اس کو آپ کامن لے لیں یہاں سے. ٹھیک ہے تو اگر آپ 2 سے بھی کامن لیتے ہیں تو حل تو ہو جائے گا. دیکھیں میں 2 سے لیتا ہوں جس سے بھی لیتا ہوں تو کوشش کریں یہاں پہ ایک بڑا نمبر جو ہو وہ کامن لیں تاکہ کینسل ہو جائے. جیسے فار ایگزامپل میں چیک کرتا ہوں کیا یہ 4 سے سارے ہوتے ہیں تو میں 4 کامن لے لیتا ہوں. ٹھیک ہے تو جیسے 5 ہے 580 ہے آپ کے پاس اس کو ڈیوائیڈ کریں 4 پہ وہ کامن لیں ڈیوائیڈ 4 کریں گے نا آپ ڈیوائیڈ 4 یہ بھی ہو جاتا ہے 145 آتا ہے آپ کے پاس. اس کے بعد دوسرا 620 ہے اب آپ 620 کو چیک کر لیں آپ وہ آپ کے پاس وہ بھی ہو جائے گا. تو اس طرح ہم نے ڈفرنٹ ان کو چیک کر کے یہاں سے اب ہم کامن لیں ہوگی بات. چلیں جی ابھی ہم لے لیتے ہیں کامن. جیسے میں 4 کامن لیتا ہوں تو باقی میرے پاس جو ویلیو آتی ہے وہ کتنی بنتی ہے 145 آ جائے گا آپ کے پاس پلس. اچھا نیکسٹ 6 آپ کے پاس نیکسٹ کتنا ہے 620. اب ہم 620 کو ڈیوائڈ 4 کرتے ہیں تو یہ ہمارے پاس آ جاتا ہے 155 ایوٹا آ جاتا ہے ڈیوائیڈڈ بائی یہ ہمارے پاس اوپر سے کامن لے لیا. اب یہ آ گیا 424. اب ہم اس کو کینسل کریں اگر آپ تو یہ آ جائے گا 4 1 4 اور 0 اور 8 آپ کے پاس 108 یہاں پہ جو ہے وہ بن جائے گا. تو اب ہم اس کو توڑ کے اگر لکھیں تو ہمارے پاس توڑ کے لکھنے سے یہ کیسے آئے گا 145 نیچے آ جائے گا 108 اور پلس آ جائے گا 155 اور 108 اور ایوٹا. تو یہ ہمارے پاس اس کی جو زیڈ کی ویلیو تھی وہ بھی آ گئی. تو اس طرح ہم نے ڈبلیو اور زیڈ کی ویلیو کو نکالنا تھا تو ہمارے پاس اس کا یہ سلوشن بن جاتا ہے. تو یہ ہو گیا ہمارا فرسٹ پارٹ. اب ہم آ جاتے ہیں اس کا جو سیکنڈ والا پارٹ ہے اسی کوشچن نمبر 4 کا سیکنڈ پارٹ جو ہے اس کو ہم دیکھ لیتے ہیں وہ ہم نے کیسے سولو کرنا ہے. ٹھیک ہے تو بہت ایزی ہے بس آپ کا جو مین چیز ہے اگر آپ کو وہ سمجھ آ جاتی ہے تو یہاں پہ میں نے لکھ دیا کوشچن نمبر 2 کا سیکنڈ پارٹ. اب اگر آپ دیکھیں تو اس سائڈ پہ زیڈ کے ساتھ ہے 2 ایوٹا اور اس سائڈ پہ زیڈ کے ساتھ ہے 1 - 2 ایوٹا. یہ دونوں سوری یہ دونوں جو ہے وہ سیم نہیں ہے. تو میں کیا کروں گا اس سائڈ پہ ملٹی پلائنگ پہلے بھی بتایا آپ نے ملٹی پلائی کے پورے سپیلنگ لکھ لینے. ملٹی پلائنگ اس سائڈ والا جو زیڈ کے ساتھ ہے نا 1 - ایوٹا وہ اس سے ملٹی پلائنگ کرواؤں گا ملٹی پلائنگ 1 - 2 ایوٹا تو ساتھ لکھ لینا ہے بوتھ سائڈ. ٹھیک ہے اور ادھر ہم نے کیا کرنا ہے یہاں پہ میں لکھ لیتا ہوں ملٹی پلائنگ ٹھیک ہے بائے کس سے اس سائڈ پہ کس سے ملٹی پلائی کرنا ہے اس سائڈ پہ جو زیڈ کے ساتھ ہوگا تو اس سائڈ زیڈ کے ساتھ کیا ہے 2 ایوٹا تو ادھر ہم لکھ دیں گے 2 ایوٹا. اوکے اب ہم ملٹی پلائی کرواتے ہیں بس تھوڑی سی آپ نے کیئر کرنی ہے ملٹی پلائی کرتے ہوئے آپ نے بس دھیان رکھنا ہے. ٹھیک ہو گیا نا باقی کوشچن سالو ہو جاتا ہے. اچھا اس کو ہم نے ملٹی پلائی کرنا ہے یہ دیکھیں کیا لکھا ہوا ہے 1 - 2 ایوٹا کے ساتھ ملٹی پلائی کرنا ہے تو پہلے اس کے ساتھ کیا تو یہ پہلے نمبر کے ساتھ کیا یہ آ گیا پلس اس کے ساتھ کریں گے 1 - 2 ایوٹا لکھ دیا ملٹی پلائی کروا دیا اب یہ لکھ لیا تو آ جائے گا 3 - 2 ایوٹا ڈبلیو از اکول ٹو اس کے ساتھ بھی کروائیں گے تو 1 - 2 ایوٹا اور ملٹی پلائی 1 + ایوٹا. ٹھیک ہے ابھی میں پہلے نا اس ساری کو سالو کر لیتا ہوں پھر ہم اس کو ملٹی پلائی کرواتے ہیں. اچھا اس کو جب آپ اندر ملٹی پلائی کروائیں گے 1 کو 2 ایوٹا زیڈ کے ساتھ نہیں کروانا 1 کو 2 ایوٹا کے ساتھ کروائیں گے آ جائے گا 2 ایوٹا مائنس
टू अयोटा को टू अयोटा के साथ करवाएंगे, 4 अयोटा स्केयर हो गया, और साथ क्या आ गया आपके पास, z आ गया, प्लस प्लस भी लगा लिया। अब हमने इन दोनों को मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। तो 1 को 3 से किया, आ गया 3। 1 को नेक्स्ट किया, 2 अयोटा आ गया, माइनस 2 को इससे किया, 6 अयोटा आ गया, माइनस और माइनस प्लस आ गया, 4 अयोटा स्केयर आ गया, साथ w आ गया, इक्वल। अब हम आ जाते हैं यहाँ पे, 1 को 1 से किया, 1 आ गया, प्लस आपके पास 1 को अयोटा से किया, अयोटा आ गया। अब इसको करेंगे -2 अयोटा माइनस 2 अयोटा स्केयर आ गया। क्लियर होगी बात। अच्छा, ये देखें यहाँ पे अयोटा स्केयर की जगह क्या लगाएंगे, -1, ठीक है। तो ये +4 हो जाएगा। तो ये रियल वाला पहले मैं लिख लेता हूँ, +4 ये वाला लिख लिया, और ये +2 अयोटा आ गया, ये z आ गया, प्लस अब यहाँ पे भी देखें अयोटा स्केयर की जगह -1, तो ये -4 हो जाएगा। तो 3 -4 कितना आंसर आएगा, -1 आंसर आ जाएगा। -2 अयोटा, -6 अयोटा, -8 अयोटा आपके पास आ गया। ओके, नेक्स्ट w उसी तरह इसके साथ इज इक्वल टू, अयोटा स्केयर की जगह -1 लगाएंगे तो ये +2 हो जाएगा। तो 1 + 2 ये आ गया आपके पास 3 आ गया। तो +1 और -2, 2 में से 1 निकाल दिए, 1 आ गया। अब ये मजीद हल नहीं होता, इसको हमने दे दी इक्वेशन नंबर 1 हो गया, ठीक है। अब हम आ जाते हैं इसके साथ, तो इसको किससे मल्टीप्लाई करवाएंगे, 2 अयोटा के साथ। देखें ये लिखा हुआ है ना, इसको मल्टीप्लाई करवाते हैं पहले 2 अयोटा के साथ। तो ये आ जाएगा 2 अयोटा और 1 माइनस 2 अयोटा, z आ गया, और प्लस आ गया, इसके साथ भी मल्टीप्लाई करेंगे 2 अयोटा के साथ, तो 2 अयोटा 3 प्लस 2 अयोटा w आ गया। इसके साथ भी देखें ना किया, अब इसके साथ भी करेंगे, किसके साथ करवा रहे हैं, 2 अयोटा के साथ। तो 5 प्लस 6 अयोटा, ठीक है। तो चाहे तो आप इधर भी नंबर दे सकते हैं, इसको इक्वेशन 1 दे दें, इसको इक्वेशन 2 दे दें, और यहाँ पे लिख दें मल्टीप्लाइंग 1 माइनस 2 अयोटा बाई इक्वेशन 1, और मल्टीप्लाई 2 अयोटा बाई इक्वेशन 2, और इसको 3 नाम दे देना, और फिर उसको 4 नाम दे देना है। अच्छा, इसको अंदर मल्टीप्लाई करते हैं, तो ये आ गया 2 अयोटा आ गया, -2 2 ज़ार 4 हो गया, और अयोटा स्केयर हो गया, और ये आ गया z, प्लस इसको भी मल्टीप्लाई करवाते हैं, 2 3 ज़ार 6 अयोटा आ गया, प्लस 2 2 ज़ार 4 आ गया, और अयोटा स्केयर आ गया, और w उसी तरह इज इक्वल टू, इसको भी करवाते हैं, तो ये आ जाएगा 2 5 ज़ार 10 आ गया, 10 अयोटा, प्लस 2 6 ज़ार 12 हो गया, और अयोटा स्केयर हो गया, ठीक है। बहुत ईजी है, कोई इतनी प्रॉब्लम नहीं है, आप आसानी के साथ बात समझ जाएंगे। यहाँ पे अयोटा स्केयर की जगह -1 लगाएंगे तो ये +4 हो जाएगा, तो ये रियल हो जाएगा ना। इसको पहले लिख लेते हैं और इस वाले को बाद में लिख लेते हैं। 2 अयोटा z हो गया, और प्लस आ गया आपके पास, देखें इसकी जगह लगाएंगे अयोटा स्केयर, तो यहाँ पे -1 आएगा, ये -4 हो जाएगा, तो रियल वाला -4 पहले लिख लेंगे, और ये +6 अयोटा। तो अगर आप कंफ्यूज हो रहे हैं तो यहाँ पे पहले अयोटा की वैल्यू लगा लें, एक स्टेप कर लें, फिर आप उसको हल कर लें। अब फिर देखें यहाँ पे अयोटा स्केयर की जगह -1 लगाऊंगा तो ये -12 आ जाएगा, तो -12 को मैं पहले लिख लेता हूँ, और +10 अयोटा को बाद में लिख लेता हूँ, तो ये इक्वेशन मेरी 2 हो जाएगी। अब अगर आप देखें तो 4 + 2 अयोटा z, 4 + 2 अयोटा z ये सेम हो गए हमारे। इसका मतलब अब हम इन दोनों को क्या कर सकते हैं, सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे लिखेंगे, यहाँ पे हम लिखेंगे सब्ट्रैक्टिंग 1 एंड 2, 1 एंड 2 को हम सब्ट्रैक्ट करेंगे, ठीक है। स्पेलिंग पूरे लिख लेने। तो यहाँ पे पहले मैं लिख लेता हूँ 1, तो 1 है मेरे पास, 4 प्लस मेरे पास है 2 अयोटा z आ गया, और 1 ये वाली देखें प्लस आ गया। नेक्स्ट मेरे पास -1 -8 अयोटा w आ गया, इज इक्वल टू 3 माइनस अयोटा। ये मैंने लिख ली 1। अब मैं लिखूंगा इसके नीचे 2, तो ये 2 है, 4 + 2 अयोटा, और z आ गया, और प्लस आपके पास नेक्स्ट आ गया -4 + 6 अयोटा w आ गया, इज इक्वल टू -12 आ गया, +10 अयोटा आ गया। ये सारी लिख ली। अच्छा, जब हम सब्ट्रैक्ट करते हैं तो हम साइन चेंज करते हैं, ये हो गया माइनस, ये भी हो गया माइनस। अब यहाँ पे याद रखना है, ये आपने यूज़ करनी है ब्रैकेट, और इसका माइनस यहाँ पे ऐसे लिखना है, ठीक है। ये गलती नहीं करनी है। तो ये तो हो जाएगा आपका कैंसिल। अब इसको लिखने का तरीका बताया, पहले लिखेंगे ऊपर वाला, तो प्लस है, ऊपर वाला आ गया -1 -8 अयोटा w आ गया, माइनस,
اب یہ مائنس نیچے والا یہ والا سارا، تو یہ لکھیں گے -4 + 6 ایوٹا ڈبلیو از اکول ٹو، پھر دیکھیں اوپر والا 3 مائنس ایوٹا آ گیا، یہ اب مائنس ہے، یہ دیکھیں یہ مائنس ہے، اور یہ نیچے والا اس کو بریکٹ میں ہی لکھیں گے کیونکہ ہمارے سائن جو ہوں گے نا وہ ہمارے سائن چینج ہو جائیں گے، یہ آ گیا۔ اب نیکسٹ اسٹیپ بتا دیا آلریڈی پہلے، اس میں سے ڈبلیو کو کامن لیں گے تو باقی آ جائے گا -1 -8 ایوٹا، اور ایسے لگائیں گے نا ایسے، یہ ڈبلیو کامن آئے گا، ٹھیک ہے، اس میں بھی ہے اس میں بھی۔ اب یہ مائنس اور مائنس پلس ہو جائے گا 4 ± -6 ایوٹا از اکول ٹو، اس کو حل کر لیتے ہیں 3 مائنس ایوٹا، اور مائنس اور مائنس ہو گیا پلس، یہ آ گیا 12 آپ کے پاس، پلس مائنس مائنس یہ آ گیا 10 ایوٹا آ گیا۔ اچھا مزید حل کرتے ہیں، -1 + 4 آپ کے پاس رہ گیا یہاں پہ 3، -8 اور مائنس اور مائنس پلس کرتے ہیں 14 آ گیا، اور آ گیا ایوٹا از اکول ٹو، نیکسٹ آ جاتے ہیں یہاں پہ، تو اس کے ساتھ یہ دیکھیں 3 ہے اور یہ 12 ہے، کتنا آ گیا آپ کے پاس، یہ آ گیا 15 آپ کے پاس، اور مائنس ایوٹا اور مائنس یہ آ گیا -11 ایوٹا، یہ ہماری بن گئی سوری یہ ہم نے ڈبلیو کی ویلیو نکالنی ہے، تو ڈبلیو از اکول ٹو 15 -11 ایوٹا ڈیوائیڈڈ بائی، یہ ملٹیپلائی ہو رہا ہے، ادھر لے کے آئیں گے اس کو ڈیوائیڈ کر لیں گے، ٹھیک ہے۔ تو بعض کا نا یہ حل کرتے ہوئے کوئی پلس مائنس میں مسٹیک ہو جاتی ہے تو آپ اس کو چیک کر لیا کریں، ابھی آپ بڑے ہوگے تو آپ کے کنسیپٹ بھی جو ہے وہ بڑے ہونے چاہیے۔ تو یہ بتایا تھا آپ کے پاس یہ نیچے نہیں آنا چاہیے ایوٹا، تو ہم اس کو 3 × 14 ایوٹا، اور یہاں پہ بھی کیا لکھ لیں گے 3 + 14 ایوٹا۔ اب ہم اس کو کر لیتے ہیں سمپلیفائی، تو 15 کو 3 سے کیا آ گیا ہمارے پاس 45، اور نیکسٹ ہم ملٹیپلائی کریں گے 15 کو 4 کے ساتھ، تو ہمارے پاس آ جائے گا جی 15 × 14، 15 × 14 تو ایکول آ گیا آپ کے پاس 210، یعنی اس کو اس کے ساتھ کیا تو آپ کے پاس آ گیا 210 اور ایوٹا۔ اچھا جی 11 کو 3 کے ساتھ کیا -33 ایوٹا آ گیا، اور مائنس اب ہم کریں گے 14 کو 11 کے ساتھ، تو 14 × 11 کریں گے تو ہمارے پاس آ جائے گا 154، تو یہ آ گیا 154 اور ایوٹا اسکیئر آ گیا ڈیوائیڈڈ بائی، جی یہ تو پتہ چل گیا ہوگا آپ کو 3 کا اسکیئر ہو گیا، تو ہمارے پاس یہاں پہ آ گیا 3 کا اسکیئر -14 ایوٹا کا کیا آ گیا اسکیئر آ گیا۔ اوکے نیکسٹ لاسٹ اسٹیپ رہ گیا ہمارے پاس ڈبلیو از اکول ٹو، اب پھر وہی بات، اس میں آپ ایوٹا اسکیئر کی جگہ -1 لگائیں گے، یہ پلس ہو جائے گا، تو جب یہ پلس ہو جائے گا 45 اور 154 پلس آ جائے گا 45 ایکول یہ 119 آ جائے گا ہمارا، تو یہاں پہ آ گیا 199 آئے گا، 119 نہیں بلکہ 199 آ گیا۔ اوکے نیکسٹ ہمارے پاس آ گیا 210 میں سے ہم نے 210 ہے، اس میں سے ہم نے مائنس کرنا ہے 33، تو یہ ہمارے پاس آ گیا 177، تو اس میں سے اس کو مائنس کیا پلس آ گیا 177 اور ساتھ ایوٹا ڈیوائیڈڈ بائی، اب دیکھیں یہ میں ایک اسٹیپ میں سارا کرنے لوں، پہلے 14 کا لے لیں اسکیئر، 14 اور ملٹیپلائی 14 کریں گے تو 196 آ گیا، 196 اور +9 کر لیتے ہیں، +9 ایکول 205، تو یہ آ گیا 205 آ گیا سارا، ٹھیک ہے، اس کا اسکیئر کر لیں، اس کا اسکیئر کر لیں، اور یہ اب آپ اس کو چاہیں تو یہاں پہ توڑ کے بھی لکھ سکتے ہیں، توڑ کا مطلب 199 اور اس کے نیچے آ جائے گا 205 اور پلس آ جائے گا 177 اور 205 ایوٹا، 205 ایوٹا، یہ آ گئی ہماری کس کی ویلیو، ڈبلیو کی ویلیو آ گئی، ٹھیک ہے۔ اب ہم زی کی ویلیو نکالتے ہیں اور اس کو ہم کیا کریں گے، اس کو ہم پٹنگ ان 1 یا پٹنگ ان 2 کریں گے۔ جی بیٹا یہ جو ویلیو آئی ہے اس کو ہم 1 یا 2 میں پٹ کریں گے، ٹھیک ہے، پہلے کویشچن کے اندر میں نے 1 میں ویلیو پٹ کی تھی، ابھی میں اسی ویلیو کو ایکویشن 2 میں پٹ کرتا ہوں، ٹھیک ہے۔ تو اب آپ نے یہاں پہ اوپر آپ دیکھ لیں ایکویشن نمبر 2 ہماری کون سی ہے، یہ دیکھیے گا، یہ ہماری ایکویشن نمبر 2 یہ لکھی ہوئی ہے آپ کے پاس، ٹھیک ہے، یہ ایکویشن 2 ہے، تو 4 + 2 ایوٹا کو ایسے لکھیں گے، زیڈ بھی ایسے لکھیں گے، یہ ویلیو بھی ایسے لکھیں گے، یہاں پہ میں ڈبلیو کی جگہ جو ویلیو آئی ہے وہ لگا لوں گا، ٹھیک ہے۔ تو اب دیکھیں ہم آ جاتے ہیں یہاں پہ،
یہ دیکھیں یہ میں نے یہاں پہ سالو کر دیا ہے کیونکہ یہ تھوڑا لینتھی ہو جاتا ہے اس طرح. 4 + 2 ایوٹا زیڈ ایسے ہی یہ ہمارے پاس ایکویشن 2 ہے. تو دیکھیں 4 + 2 ایوٹا ایسے لکھا, زیڈ بھی ایسے لکھا, -4 6 ایوٹا ایسے لکھا. ڈبلیو کی جگہ جو ہم نے ویلیو نکالی ہے وہ ہم نے لگا دی ایکول -12 + 10 ایوٹا, یہ بھی ایسے ہی آ گیا. تو پہلے کوشچن میں ہم نے سالو کیا تھا. یہ دیکھیں یہ جو ہے ہمارا ملٹی پلائی ہو رہا ہے اندر. تو 4 کو پہلے 199 سے ملٹی پلائی کریں گے تو 796 آ جائے گا. 4 کو ملٹی پلائی کریں گے 177 کے ساتھ 708 ایوٹا آ جائے گا. اور اس کے بعد 6 کو ملٹی پلائی کریں گے دونوں کے ساتھ. دیکھیں 6 کو 119 کے ساتھ کیا یہ ویلیو آ گئی, 6 کو 177 کے ساتھ کیا یہ آ گیا, ایوٹا اور ایوٹا اسکیئر آ گیا, نیچے 205 ایسے ہی آ گیا آپ کا. اب نیکسٹ ہم یہ کریں گے ایوٹا اسکیئر کی جگہ -1 لگائیں گے تو یہ ویلیو آپ کی مائنس میں ہو جائے گی. تو -1062 اور -796 یعنی مائنس اور مائنس پلس کر لیں گے تو آ جائے گا -1858. اس کے بعد آپ یہاں پہ دیکھیں یہ دونوں ایوٹا والے ہیں تو آپ 1194 میں سے 708 مائنس کریں تو باقی 486 ایوٹا آ جائے گا, نیچے 205 اسی طرح, اور ادھر یہ ویلیو بھی ایسی اور یہ ویلیو بھی ہم نے ایسی لگا دی. اب ہم کیا کریں گے نیکسٹ اس ساری ویلیوز کو دوسری سائڈ پہ لے کے جائیں گے. تو یہ پلس ہے, یہ دیکھیں یہ مین سائن ہے تو ادھر جا کے یہ مائنس ہو جائے گا. باقی آپ کے پاس یہ جو ویلیو ہے وہ ہماری ایسی آ جائے گی. ٹھیک ہے, اب ہم نے کیونکہ درمیان میں پلس یا مائنس آ جائے تو ایلسیم لیتے ہیں تو 205 ایلسیم آئے گا. اب یہ اس کے ساتھ بھی ملٹیپلائی ہوگا, اس کو 10 کے ساتھ بھی ملٹیپلائی کریں گے تو 205 کو 12 کے ساتھ ملٹیپلائی کیا یہ آ گیا, پلس 205 کو 10 سے ملٹیپلائی کیا یہ آ گیا, یہ مائنس اور مائنس پلس ہو گیا آپ کے پاس, اور اسی طرح پلس مائنس مائنس ہو گیا, یہ ویلیو آ گئی. اب یہاں پہ دیکھیں بغیر ایوٹا کا کون سا ہے, -2460 اور 185. تو اس کو پلس مائنس مائنس کریں گے تو مائنس کریں گے 602 آ جائے گا. یہ دو ایوٹا والے تو دونوں کے ساتھ پلس کا سائن ہے, دونوں کو پلس کریں گے تو یہ آ جائے گا, نیچے 205 ایسے ہی آ گیا. اوکے نیکسٹ کیا تھا, اب یہاں پہ ہمارے پاس آ رہا تھا 4 + 2 ایوٹا, ادھر ملٹی پلائی ہو رہا ہے, ادھر لے کے آئیں گے ڈیوائڈ ہو جائے گا, ادھر رہ جائے گا زیڈ. تو نیچے ایوٹا نہیں ہونا چاہیے, ملٹی پلائی لگا کے یہ سائن چینج کریں گے 4 - 2 ایوٹا 4 - 2 ایوٹا سیم ایز اٹ از. اب -602 کو 4 سے ملٹیپلائی کیا یہ آ گیا, -602 کو آگے نیکسٹ بھی ملٹیپلائی کریں گے تو یہ آ جائے گا, پلس آپ کے پاس دیکھیں اس کو 4 سے ملٹیپلائی کیا یہ آ گیا, اس کو اس سے ملٹیپلائی کیا یہ آ گیا. پھر آپ کے پاس ایوٹا اسکیئر کی جگہ -1 لگائیں گے, جب یہاں پہ -1 لگائیں گے یہ ویلیو ہو جائے گی پلس, تو +3128 اور -2408 پلس مائنس مائنس کریں گے 720 آ جائے گا. یہ پلس دیکھیں یہ بھی پلس ہے, دونوں ایوٹا کے ان دونوں ویلیوز کو پلس کر لیں تو یہ آ جائے گا آپ کے پاس. اچھا نیکسٹ نیچے آپ کو پتہ ہے A کا اسکیئر 4 کا اسکیئر 16 ہو گیا, پلس آپ کے پاس 2 کا اسکیئر 4 ہو گیا, تو ایوٹا یعنی یہ ایسے بنے گا نا آپ کا, یہ ہم نے پہلے بھی پڑھ لیا نا, یہ بنے گا آپ کے پاس 16 - 4 ایوٹا اسکیئر, تو 16 تو +4 ہو جائے گا نا یہ اس کا, تو یہ آ گیا آپ کے پاس کتنا 20 آ گیا. اوکے نیکسٹ ہم یہ کرتے ہیں کہ ہم نے یہاں سے کامن لینا ہے 20. اب 20 کامن لیں گے تو باقی 720 کی بجائے 36 آ جائے گا, پلس 337 آ جائے گا. اب یہ 20 سے کینسل ہو جائے گا تو باقی ہمارے پاس آ جائے گا 36 / 205 پلس آ جائے گا 373 ایوٹا / 205. تو یہ اس کا ہمارا آنسر آ جائے گا. تو اس ویڈیو کے اندر میں نے 2 کویشچن حل کیے ہیں, انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے اندر دوسرے جو باقی ریمیننگ 2 ہیں ہم ان کو سالو کریں گے. اپنا خیال رکھیے گا, اللہ حافظ.